अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। तो कैसे हैं आप सब? मैं हूं महबीर और आप देख रहे हैं लाइबा यूसुफ ऑफिशियल। हमारा आज का नॉवल है तेरे निशान, अज़कलम लाइबा यूसुफ। कभी किसी निशान ने आप पर कोई ऐसा असर छोड़ा है जिसे मिटाने के, भुलाने के बजाय उसको समेट कर, संभाल कर हमेशा याद रखने को दिल चाहे? नहीं? तो फिर आए मिलकर पढ़ते हैं लाइबा यूसुफ के कलम से लिखा हुआ ये नॉवल तेरे निशान। मुकम्मल नावल है, मगर जैसा कि आप देख सकते हैं ये 1153 सफात का है। इतना तो नहीं हम पढ़ सकते, इसलिए इसे किस्तवार करते हैं। तो आए मिलकर पढ़ते हैं और उम्मीद है हमें इस सफर में मजा आएगा। उसके चीखों से सारा महल गूंज उठा। अपने आलीशान कमरे में सोए शाहनवाज अलवी को हड़बड़ा कर उठना पड़ा। वो जानता था ये चीखें किसकी हैं। कभी कभी वो सोचता ये पैदा ही क्यों हुआ था। जो सलूक उसके साथ होता है अगर किसी और के साथ होता तो मर जाता, मगर वो जिंदा था। क्यों? क्या कुछ नहीं हुआ था उसके साथ? ना उसे माँ की गोद नसीब हुई, ना दूध। माँ होते हुए वो उसके एहसास से महरूम रहा। चंद दिन का था जब इस जुल्म की दास्तान का आगाज हुआ, और दुख इस बात का था कि जालिम उसका अपना सगा बाप था, जो एक बादशाह था। उसे हैरत होती कि कोई बाप अपने बेटे को रोता देखकर खुश कैसे होता है। इसे वो हक नहीं दिया गया जिसका वो हकदार था, बल्कि इससे वो सब छीन लिया गया। इसे वो भी नहीं दिया गया जो एक इंसान को दिया जाता है। जो शख्स यतीमों को मखमल के बिस्तर देता था, अपने बेटे को फर्श पर सुलाता था। 2 साल का था जब पहली दफा वो नीलम अलवी के कमरे से बाहर आया, पर उसकी बदकिस्मती सामने उसका बाप खड़ा था, जिसने उसे मार मार कर अदमुआ कर दिया। उसे मुलाजमिन का बचा हुआ झूठा खाना मिलता, जो कि शहजादा पैदा हुआ था। एक नीलम थी जो उसे बाप के जुल्म से बचाकर अपने कमरे में छुपा कर रखती। सिर्फ उसकी मोहब्बत थी उसके पास, मगर अब तो वो भी छोड़कर चली गई। वो उसे बचाने नहीं गया, क्योंकि जब साल पहले उसने ये कोशिश की थी तो उसे और सख्त सजा मिली थी। उसका बाप दुनिया के लिए भयानक ख्वाब था, मगर अपनों के लिए ठंडी छाया। मगर अपनी ही औलाद के लिए मौत से भी खौफनाक। नहीं, वो अपने सब औलादों के लिए ऐसा नहीं था, सिर्फ इस मासूम के लिए था। वो इन्हीं सोचों में था जब उसका दरवाजा जोर जोर से बजा। उसने दरवाजा खोला तो सामने ममता की मारी प्रीशिया अलवी खड़ी थी, जो बेटी की तकलीफ पर हलकान हो चुकी थी। उसे मार देगा शेरू, वो तड़प कर बोली। भाभी, उसने बेबसी से कहा। वो वो इसे जिंदा जला रहा है, वो चिल्लाई। शाहनवाज ने हैरत से उन्हें देखा। वो दोनों आवाजों की सिमत भागे थे। ढलान में बीचों बीच वो 12 साल का बच्चा करला रहा था। इसमें खड़े होने की तो क्या, हिलने की भी सकत नहीं थी। उसके पोर पोर पर जख्म थे, गहरे जख्म, और हर जुजो से खून रिस रहा था। एक मजबूत मर्द होने के बावजूद वो रो पड़ा, मगर उसके बाप की पेशानी पर फिक्र की एक लकीर नहीं थी। मैं इस गंध को आज खत्म कर दूंगा, वो चिल्लाया। सफाकी की इंतहा थी जो इस शख्स पर खत्म होती थी। नौकर अश्कबाज से पेट्रोल उसके गिर्द उंडेल रहे थे। उनके दिल पर हाथ पड़ा। उस जालिम ने लाइटर जलाकर पेट्रोल पर फेंका। पेट्रोल ने झमाके के साथ आग को पकड़ा और वो भड़क उठी, सब राख करने के लिए। आग की फितरत होती है जलाना, मगर वो आग नहीं जानती थी जिसे वो जलाने वाली है। वो लकड़ी नहीं जो राख हो जाए, या लोहा नहीं जो पिघल जाए। वो सोना था जो तराशा जा रहा था, वो हीरा था जो पिघलता नहीं। प्रीशी अलवी इसी लम्हे जमीन बोस हो गई। शाहनवाज ने जल्दी से थोड़ा सा फासले पर पड़ा पाइप उठाया। इस मासूम की चीखों से पूरा महल काम किया। शाहनवाज ने पानी डाला, मगर वो आधा जल चुका था, मगर वो होश में था। उसे कुदरत के इस जुल्म पर दुख हुआ।
اس نے حیرت سے اپنے بھائی کو دیکھا جو پریشو کو ایسے اٹھاکر جا رہا تھا جیسے کوئی کانچ کی گڑیا ہو، مگر اس کے ہی بیٹے پر ظلم کی ہر حد توڑی تھی۔ وہ درد سے کراہ رہا تھا۔ کال دی ایمبولینس، شاہ نواز چلایا، مگر اس سے پہلے ہی ایمبولینس گھر میں داخل ہو گئی۔ گارڈ نے راستہ دیا، ایمبولینس بڑے سے گیٹ سے اندر آئی۔ ایمبولینس سے نکلنے والے انسان کو شاہ نواز نے حیرت سے دیکھا۔ وہ اسے پہچان نہ سکا۔ اس کی گود میں چند گھنٹے کی بچی تھی جو مسلسل رو رہی تھی۔ تبھی وہ ظالم بھی باہر آیا۔ وہ بچی کی طرف لپکا۔ کیا ہوا میری گڑیا کو؟ کتنی طرف تھی اس کے انداز میں جو اپنی اولاد پر ظلم کرتے کبھی اشکبار نہیں ہوا تھا۔ تو کیر یہ تب سے رو رہی ہے، ڈاکٹرز بھی کچھ نہیں کر پا رہے، وہ باپ تڑپ کر بولا۔ کیا مطلب؟ میری گڑیا اتنے وقت سے تکلیف میں ہے اور تم مجھے اب بتا رہے ہو؟ تو کیر الوی چلایا۔ تو کیر یہ نہ میرا لمس پہچان رہی ہے نہ اپنی ماں کا دودھ اپنے اندر جانے دے رہی ہے، تب سے بس رو رہی ہے، وہ بے بسی سے بولا۔ تب تک شاہ نواز اس معصوم کو پاس کرسی پر بٹھا چکا تھا جو درد سے تڑپ رہا تھا، مگر اس کی نظر اس شخص کے ہاتھ میں موجود بچی پر تھی۔ تم اسے یہاں کیوں لائے ہو؟ تو کیر الوی نے روب سے پوچھا۔ اس کا ہاتھ دیکھو، اس نے بے بسی سے کہا۔ تو کیر نے جیسے ہی دیکھا فوراً اس کے ہاتھ میں موجود چیز کو چھیننا چاہا، مگر بے سود۔ وہ اسے تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا اور وہ چند گھنٹے کی بچی وہ چیز چھوڑنا نہیں چاہتی تھی۔ غور سے دیکھا تو یہ وہی لاکر تھا جو اس معصوم کے گلے میں ہوتا تھا، نیلم نے اس کی پیدائش پر جو دیا تھا۔ تمہارا بیٹا کہاں ہے؟ اس نے تڑپ کر پوچھا۔ اسے زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی، تھوڑے سے فاصلے پر ہی وہ کراہ رہا تھا۔ اس کے صبر کو سب نے اچنبے سے دیکھا، جو درد سے کراہ رہا تھا اس کا آدھا وجود جھلس چکا تھا، مگر وہ چلا نہیں رہا تھا، بس رو رہا تھا اور کراہ رہا تھا۔ نہ اس کی زبان پر شکوہ تھا نہ دکھ، بس ایک سوال، کیوں؟ اس کا کیا گناہ ہے؟ وہ شخص اس معصوم کی طرف لپکا، اس کی حالت دیکھ وہ تک رو پڑا۔ اس نے اپنی بچی کی تکلیف بھول اسے ایمبولینس میں ڈالا کیونکہ نوکر تو اپنے مالک کے حکم پر مفلوج ہو چکے تھے، اور شاہ نواز اس کی مدد کر کے اسے مارنا نہیں چاہتا تھا۔ مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ جیسے ہی اسے اسٹریچر پر لٹا کر وہ پلٹا اور شاہ نواز کو جگہ دینے کے لیے آگے کو جھکا، اس معصوم نے اپنا وہ ہاتھ جو جلا نہیں تھا اس بچی کو لگایا۔ یہ بے ہوش کیوں نہیں ہوا؟ اس شخص نے حیرت سے پوچھا۔ شاہ نواز چپ رہا۔ پھر ان سب کو حیرت کا جھٹکا لگا، جیسے ہی اس نے اس بچی کو چھوا وہ چپ کر گئی۔ 2 گھنٹے بعد وہ چپ کر گئی۔ اگلا جھٹکا تب لگا جب وہ معصوم بے ہوش ہو گئی۔ یہ کیسا کھیل تھا قسمت کا؟ ایمبولینس میں موجود سٹاف نے حیرت سے سب دیکھا۔ وہ بچی اب نارمل تھی، مگر کیا اب نارمل تھا وہ ڈاکٹرز ابھی نہیں جان سکے تھے، مگر وہ معصوم اس کی زندگی کا دوسرا نام ہی درد تھا۔ آغاز ہو گیا تھا اس داستان کا جس کی شروعات ہی آگ سے ہوئی تھی، اور آگ کی فطرت ہے جلا دینا۔ اب دیکھنا تھا کون لکڑی کی طرح راکھ ہو جاتا ہے، کون لوہے کی طرح پگھل کر تلوار بنتا ہے، اور کون سونا۔ آئی ہوپ آپ سب کو اس کا آغاز پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار دے، کیونکہ ایک قاری کی حیثیت سے اپنی رائے کا اظہار کرنا آپ کا فرض ہے اور رائٹر کا حق بھی۔ تو ملتے ہیں اس کے اگلے قسط کہہ لیں یا اگلا پارٹ کہہ لیں، آپ کی مرضی، پر سپورٹ کریں، آپ کا سپورٹ ہی ہماری محنت کا ثمر ہے۔ اللہ حافظ۔